बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है एक शख्स और उसका बयानिया नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन चुका है। एक शख्स अपनी जात का कैदी है, वो समझता है उसकी जात और ख्वाहिश पाकिस्तान से बढ़कर है। अपनी औलाद को फौज में भेजो फिर बयानिया बनाना। एक जहनी मरीज ने 2 रोज कबल ट्वीट किया, इसे गौर से देखें। इनका सबसे बड़ा सहूलतकार भारतीय मीडिया है। अगर कोई अपनी जात के लिए आर्म्ड फोर्सेस पर अटैक करता है तो इससे भरपूर निपटा जाएगा। अब उसका जो बयानिया है वो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट बन चुका है। दैट इज वन डिल्यूजनल माइंडसेट एंड ए डिल्यूजनल पर्सन जो कि कैप्टिव है अपनी ज़ात का, जिसके नज़दीक उसकी ज़ात और उसकी ख्वाहिशात रियासत पाकिस्तान से बढ़कर हैं और उसकी फ्रस्ट्रेशन इस हद तक बढ़ चुकी है कि वो समझता है कि मैं नहीं तो कुछ भी नहीं। एक शख्स कहता है कि मेरी पार्टी का जो शख्स, जो बंदा पाकिस्तान की अफवाज के नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में गया है वो गद्दार है। वो तुम हो कौन? भेजो अपनी औलाद को इस फौज में, उनको तो तुमने बाहर रखा हुआ है, भेजो इस फौज में और खड़ा करो ख्वारिज के आगे, खड़ा करो हिंदुस्तान के आगे जिनकी तुम सहूलतकारी कर रहे हो। ये जिस तरीके से चलता है इसके पीछे बड़ी साइंस है, ये कोई ऐसे नहीं चल रहा। ये आपको ये जो भी इसने 2 दिन पहले ट्वीट की है इस ज़हनी मरीज ने, उस ज़हनी मरीज की ट्वीट को देखें कैसे इन्होंने ट्वीट किया। इनका सबसे बड़ा फैसिलिटेटर इंडियन मीडिया अब वो उठा रहा है उसको। अफवाज पाकिस्तान और इसके अवाम के दरमियान किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो दरार डालें। दैट डजंट अलाउ यू कि आप पाकिस्तान के अवाम को पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ भड़काएं। अगर कोई अपनी ज़ात के लिए, अपने डिल्यूजनल माइंडसेट के लिए, अपनी नार्सिस सोच के लिए इस आर्म्ड फोर्सेस को और इसकी लीडरशिप पे अटैक करता है, then we will also come bare knuckle. There should be no doubt on that. DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि वो जो अंदर बैठा हुआ है जहनी मरीज से लेकर बाकी जितने भी हैं वो फौज के बारे में बात करते हैं, वो हकीकी इश्यूज पर बात नहीं करते क्योंकि ऐसे बयानिए बनाना उनकी सारी सियासत है। उनके कागजों में तो वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लिखा जा चुका था। अभी पूछें क्यों नहीं लगा? अपने गवर्नेंस की बात ये नहीं करते ताकि वो अपनी करप्शन और लूट मार जारी रख सकें। आप एक मुजरिम से मिलते हैं और वो फौज और उसकी लीडरशिप के खिलाफ बयानिए बनाता है। ये जो पूरा बयानिया, मैंने कहा दे हैव ए कॉमिकल ऑब्सेशन। सुबह उठते हैं शाम तक वो जो अंदर बैठा हुआ है ज़हनी मरीज से लेके बाकी जितने हैं वो फौज के बारे में बात करते हैं। दे विल नॉट टॉक अबाउट द रियल इश्यूज बिकॉज दैट इज देयर होल पॉलिटिक्स। और उनको इस चीज़ में कोई परेशानी नहीं है कि सच बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। दैट्स नॉट इंपॉर्टेंट टू देम। उनके कागजों में तो वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लग चुका था, अभी पूछे ना क्यों नहीं लगा। उनके ख्याल में तो एक NSA भी लग चुका था, उनके ख्याल में तो CDF की अपॉइंटमेंट लेटर भी नहीं होना था। वो तो बड़े वसूख से बताते थे ना। तो उनको तो एक मेंटल, एक वो कहते हैं ना, एक इकोसिस्टम में रखा जा रहा है जहाँ पे उनकी पूरी सियासत जो सी है वो फौज के इर्द गिर्द घूमती है। फौज के बारे में बात करो, फौज के बारे में इल्ज़ामात लगाओ, फौज के ऊपर हर चीज़ डालो, बिकॉज अपनी गवर्नेंस की तरफ कोई बात ना करे। मैंने आपको कहा ना कि वन ऑफ द रीज़न इज़, बट दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न, ताकि मैं अपनी लूटमार जारी रखूँ, मैं अपनी करप्शन जारी रखूँ। आप मुझे बताएं ये कौन से आइन, कानून और रूल्स में इस बात की इजाज़त दी जा सकती? कौन सी सियासत पाकिस्तान में इस बात की इजाज़त देती है कि यू गो एंड मीट ए कॉन्विक्ट? तो ये कौन सा कानून है, कौन सा आइन है, कौन से रूल्स हैं जिसके तहत आप एक कन्विक्ट से मिलते हैं और वो पाकिस्तान की फौज की उसकी लीडरशिप के खिलाफ बयानिया बनाए? DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि भारतीय खुफिया एजेंसी रॉकी अकाउंट्स इनके ट्वीट वाले बयानियों को चला रहे हैं। आपने मार्का हक में देखा कि भारतीय मीडिया पाकिस्तान का दोस्त है। भारतीय सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को देखें कि कहां से ट्वीट होती है और ये कहां से बयानियां उठा रहे हैं। अफगान सोशल मीडिया भी पीछे नहीं रहा। जो खारजियों की सहूलतकार है, एक ज़हनी मरीज यहाँ बैठकर अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बातें कर रहा है। ये इंडिया के पक्के रॉ के अकाउंट हैं जो चल रहे हैं। ये अब उस मीडिया को चला रहे हैं, उसी ट्वीट को चला रहे हैं, उसी बयानिया को चला। आपने भी मार्का हक में देखा था, ये पाकिस्तान का दोस्त है कोई? दिस इज देयर मेन स्ट्रीम मीडिया। जाएं इनका सोशल मीडिया देखें, इनके इन्फ्लुएंसर्स को देखें, फुल ऑफ ऑल दिस। कहाँ से नैरेटिव चल रहा है, किधर से ट्वीट होती है और किस तरह उसको उठाता है, वो आपके सामने मैंने दिखा दी। ये अफगान सोशल मीडिया ही पीछे नहीं ठहरता, साथ साथ वो भी लगा हुआ है।
یہ خارجین کے جو صورتکار ہیں یہ لگے ہوئے ہیں جی یہ افغانستان کا مین اسٹریم میڈیا اور ٹائمنگز دیکھیں منٹوں میں گھنٹوں میں ساتھ ساتھ چل رہا ہے اور پھر پک کرتا ہے انٹرنیشنل میڈیا. وائی وڈ ناٹ دے ڈو اٹ؟ بیکاز آپ کے ملک میں بیٹھ کے آپ کا ایک مائنڈ سیٹ جو سا ہے ایک جو ذہنی مریض ہے یہاں بیٹھ کے جو سا ہے یہ ساری باتیں کر رہا ہے افواج پاکستان کے خلاف اس کی لیڈرشپ کے خلاف. وائی وڈ ناٹ ڈو اٹ؟ آپ کے خیال میں یہ سب کچھ جو چل رہا ہے یہ جو انڈین میڈیا افغان میڈیا یہ جو چلا رہا ہے یہ کوئی فری لنچ ہے؟ از دیر اے فری لنچ؟ دیر از نو فری لنچ. یہ کلوژن ہے کہ ہم ادھر سے بیانیہ بنائیں گے آپ اس کو اٹھائیں گے کیونکہ آپ کا اور ہمارا مقصد ایک ہے ہمارا دشمن ایک ہے پاکستان کی افواج اس کی لیڈرشپ. بات کریں گے وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق نے کہا ہے کہ سول اور ملٹری لیڈرشپ فیصلہ کر چکی ہے کہ اب ایسے نہیں چلنے دیا جائے گا. سوشل میڈیا کے خلاف گھیرا تنگ ہوگا. جو شخص رویہ تبدیل نہیں کرے گا اس کے ساتھ سختی ہوگی. بانی پی ٹی آئی بھارت اور افغانستان کے لیے سپیس پیدا کرنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی پر پابندی اور کالا دم جماعت قرار دینے پر قانونی مشاورت ہوگی. اڈیالہ جیل کے باہر کسی کو بیٹھنے نہیں دیا جائے گا. گرفتاری اور مقدمات بھی درج ہوں گے. وہ پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کر رہے تھے. سوشل میڈیا ان کے ارد گرد گھیرا تنگ ہوگا. بڑا بیہیویئر چینج آیا ہے سی ایم کے پی میں. ابھی این ایف سی کی میٹنگ پہ آئے ہوئے تھے. اس سے پہلے تو وہ کسی میٹنگ میں آنے کے قائل نہیں تھے. تو بہیو کریں گے تو چیزیں ٹھیک چلیں گی. بہیو نہیں کریں گے تو یہ آپشن ہمیشہ موجود ہوتی ہے ہر حکومت کے پاس. آلریڈی نشان ان کا وہ خود کھو چکے ہیں. پابندی کے حوالے سے مزید قانونی کوئی دیکھتے ہیں کہ مشاورت ہوگی اس پہ. دے مس دی ٹرین. کوئی بات چیت نہیں ہے ان کے ساتھ. یہ دہشت گرد ہیں. یہ مذمت کریں ان کے لوگ. عمران خان کی جتنی سٹیٹمنٹس ہیں فوج اور فوج کے سربراہ کے خلاف اس کی مذمت کریں. اس پہ معذرت کریں. آ کے بات کر لیں اسمبلی کے اندر جنہوں نے کرنی ہے. جو اس سوچ کے مالک ہیں جو اس لائن کے ساتھ کھڑے ہیں ان سے کوئی بات چیت نہیں. کسی ایسے شخص کے ساتھ کوئی وہاں بیٹھنے نہیں دیا جائے گا. کوئی لا اینڈ آرڈر کریٹ نہیں کرنے دیا جائے گا. سچویشن وہاں پہ گرفتاریاں بھی ہوں گی. پرچے بھی ہوں گے اور ان کو وہاں پہ بالکل نہیں اکٹھا ہونے دیں گے. خیبر پختونخوا کابینہ نے 9 اور 10 مئی کے مقدمات ختم کرنے کی منظوری دے دی. محکمہ قانون نے کیسز ختم کرنے کے لیے سفارشات صوبائی کابینہ کو ارسال کی تھی. کابینہ منظوری کے بعد مقدمات واپس لینے کے لیے اسپیشل پروسیکیوٹر تعینات کیا جائے گا. مزید دیکھتے ہیں پشاور سے ذاکر اللہ کی اس رپورٹ میں. خیبر پختونخوا حکومت نے 9 اور 10 مئی کے مقدمات ختم کرنے کا فیصلہ کر دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے متعدد اراکین اسمبلی مقدمات میں نامزد ہیں جس کے باعث حکومتی اراکین اسمبلی کے سزا کی صورت میں نااہلی کا خدشہ ہے. تاہم ایڈوکیٹ جنرل آفس کی جانب سے مقدمات واپس لینے کی سفارشات تیار کر دیے گئے. ذرائع کے مطابق محکمہ قانون کی جانب سے 9 اور 10 مئی کیسز ختم کرنے کے لیے سفارشات صوبائی کابینہ کو ارسال کر دیے گئے تھے. صوبائی کابینہ اجلاس میں کیسز ختم کرنے کی منظوری دے دی گئی. 9 اور 10 مئی کے 51 مقدمات میں ریاست کابینہ سے منظوری کے بعد دستبردار ہوگا جبکہ 9 اور 10 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کی بھی منظوری دے دی گئی. صوبائی معاون خصوصی اطلاعات شفیع اللہ جان کے مطابق پی ٹی آئی کارکنان اور اراکین اسمبلی پر تمام کیسز سیاسی اور انتقامی بنیادوں پر بنائے گئے تھے. جتنے بھی کیسز ہیں انصاف کے تقاضوں پر پورے نہیں اتر رہے ہیں. ایسے بے بنیاد کیسز ختم کرنے چاہیے. سینیٹر فیصل وابڈا کہتے ہیں کہ پابندی نااہلی اور 9 مئی کے مقدمات کا منطقی انجام اب سب کچھ ہوگا. پی ٹی آئی کو ایسا ماڈل بنایا جائے گا کہ آنے والی جماعتوں کو عبرت ہو. ریاست مخالف لوگوں کو اب پاکستان میں جگہ نہیں ملے گی. لگ رہا ہے سہیل آفریدی سیاسی خودکشی کی طرف چل پڑ رہے ہیں. جس دن گورنر راج لگا اس دن کے پی میں ترقی ہوگی. وہ پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کر رہے تھے. ان کو ایک ایسا ماڈل بنا دیا جائے گا جس سے ساری سیاستدان ان کے لیڈران اور آنے والے وقت کی سیاست آنے والی پولیٹیکل پارٹیوں کو اس ماڈل سے عبرت ہوگی. لرزیں گے وہ. یہ ابھی کی تاریخ میں تو ایز آف ناؤ میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اب آج بھی اس بیان کے بعد ریاست کا جواب آنے کے بعد کے پی کی حکومت نے 9 مئی کی کیسز ختم کر دیے. کہ کتنا فرنٹ ان کے پاس ہے اور کتنا فٹ ہے اور کتنا رہتا ہے فرنٹ اور کتنا فٹ رہتا ہے اور کتنا ان میں دم ہے اور کتنا ان میں خم ہے دیکھ لیتے ہیں. لگ رہا یہ ہے کہ وہ سیاسی خودکشی کی طرف چل پڑے. اب اگر سیاسی خودکشی کی طرف کوئی چل پڑا ہے تو میں تو اس کا کچھ نہیں کر سکتا نا. کیا کہ آپ نے گورنر راج لگا اس دن صوبے میں دوا کے ڈیولپمنٹ ہوگی, دبا کے آپریشن ہوگا, دبا کے امن و امان ہوگا.
क्रिप्टो असासों की खदमात फराहम करने के लिए साइबर सिक्योरिटी और टेक्नोलॉजी गवर्नेंस के लिए मुजव्वज़ा नए कवायद तैयार। खदमात फराहमी के लिए साइबर सिक्योरिटी, टेक्नोलॉजी गवर्नेंस और रिस्क मैनेजमेंट के तकाजे पूरे करना होंगे। रजिस्टर्ड इदारों के लिए जामे सिक्योरिटी पॉलिसीज का नफाज और बाकायदा जांच को लाजमी करार दिया गया है। इसी पर बात करेंगे। मुदस्सिर अली राना हमारे साथ मौजूद हैं। मुदस्सिर, बताइएगा कौन से नए कवायद तैयार किए गए हैं? की हुकूमत की जानिब से क्रिप्टो असासों में सरमायाकारी के लिए और जो क्रिप्टो असासों की सर्विसेज फ्राहम करने वाले अदारे होंगे उनके लिए साइबर सिक्योरिटी और टेक्नोलॉजी गवर्नेंस के लिए नए मुजव्वज़ा कानून तैयार कर लिए गए हैं, जिसकी जल्द अप्रूवल के बाद इसको नाफिजुल अमल किया जाएगा। जो ड्राफ्ट इब्तदाई तौर पर तैयार किया गया है और मौसूल हुआ है उसमें बताया गया है कि तमाम जो रजिस्टर्ड अदारे होंगे उनको साइबर सिक्योरिटी और टेक्नोलॉजी गवर्नेंस पर अमल दरामद करना और इसको नाफिजुल अमल बनाना यकीनी करना होगा। जो दस्तावेज़ मौसूल हुए हैं उसमें बताया गया है कि जो सार्फिन क्रिप्टो कौंसल्स में सरमायाकारी करेंगे उनकी तमाम जो डाटा होगा वो मुकम्मल तौर पर शिफाफ और इसका रिकॉर्ड रखा जाएगा और उनको जो साइबर अटैक्स होंगे उनसे बचाने की जो जिम्मेदारी है वो क्रिप्टो असासों की जो सर्विसेज फ्राहम करने वाले अदारे होंगे उन पर आयद की जाएगी। अगर किसी भी सारिफ के जो क्रिप्टो असासों में सरमायाकारी होगी, उसकी इंफॉर्मेशन लीक हुई, उसके नेटवर्किंग को प्रॉब्लम हुआ, उसके असासों में उसको लॉकिंग अनलॉकिंग का प्रॉब्लम हुआ, तो इसकी ज़िम्मेदार जो होगी वो क्रिप्टो सर्विसेज फ्राहम करने वाले जो अदारे हैं उन पर आयद की जाएगी। साथ में ये भी बताया गया है कि बाकायदा तौर पर जो साइबर सिक्योरिटी और टेक्नोलॉजी गवर्नेंस के लिए मेकनिज़म जो कवायद तैयार किए गए हैं और जो कंपनियां इसको नाफिजुल अमल करेंगी सालाना बुनियादों पर इस पर नज़रसानी भी की जाएगी ताकि टाइम टू टाइम इसको अपडेट किया जा सके। इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात का ख्याल रखा जा रहा है कि जो क्रिप्टो असासों की सर्विसेज फ्राहम करने वाले जितने भी रजिस्टर्ड अदारे होंगे उनको ऑडिट भी करवाना होगा और जितने उनके पास क्लाइंट्स का डाटा मौजूद होगा, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और एंटी टेरर फाइनेंसिंग को देखते हुए उस पर तमाम कवायद को लागू करना होगा।